आर्टिकल 130 के ज़िमन 7 के मुताबिक चौधरी परवेज इलाही साहब बतौर वजीर आला पंजाब असेंबली से एतमाद का वोट हासिल कर चुके हैं। वजीर आला पंजाब एतमाद का वोट लेने में कामयाब। अपोजिशन की गैर मौजूदगी में हुकूमती इत्तेहाद का पावर शो। स्पीकर सितैन खान के मुताबिक 186 अरकान की जानिब से परवेज इलाही की हिमायत। राय शुमारी शुरू होते ही ऐवान के दरवाजे बंद, सिक्योरिटी के सख्त तरीन इंतजामात। 3 रोज पहले इमरान खान से मुलाकात करने वाले बिलाल वड़ाइच का वोट हुकूमती इत्तेहाद के लिए गोल्डन साबित। दोस्त मजारी और मोमिना वहीद गैर हाजिर। खुरम लगारी और चौधरी मसूद भी पंजाब असेंबली न आए। वजीर आला के लिए एतमाद के वोट के दौरान अपोजिशन की हंगामाराई। कुर्सियां चल गईं, अरकान की नारेबाजी, एजेंडे की कॉपियां फाड़ दी, ऐवान से वॉकआउट। हिज़्ब इख्तिलाफ के अरकान ने बाहर जाने के लिए लॉबी गेट का ताला तोड़ दिया। इंशाअल्लाह ताला हम अपने एजेंडे के ऊपर कारबंद हैं। अगर कोई कानूनी रुकावट ना हुई तो कल इंशाअल्लाह पंजाब असम्बली तहलील हो जाएगी और उसके साथ केपी असम्बली तहलील हो जाएगी। और जो एजेंडा है इमरान खान का वो नए इंतखाबात हैं। हम नेशनल इलेक्शंस की तरफ बढ़ना चाहते हैं और यही हमारा मकसद है और इंशाअल्लाह उसी की तरफ जो है वो हम बढ़ेंगे। कानूनी रुकावट ना हुई तो कल पंजाब असेंबली टूट जाएगी। चुन्नू मुन्नू जिस तरह भागे वो सबके सामने है। फवाद चौधरी की मीडिया टॉक। मुल्क बदतरीन हालात से दो चार। बेचैनी के शिकार अवाम पीडीएम पर एतमाद नहीं कर रहे। इलेक्शन ही सूरत हाल से निकलने का वाहिद रास्ता है। शाह महमूद कुरैशी की गुफ्तगू। हमारे मेंबरान सूबाई असम्बली ने अपना किरदार का मुजाहरा किया और जमे रहे। 186 वोट एतमाद के लिए दरकार थे और अल्हम्दुलिल्लाह 186 वोट आज हासिल करके वाहिद रास्ता जो तहरीक इंसाफ कह रही है वो है नए इंतखाबात। वो बेशक जिस तरह तसल्ली करना चाहें, हमने कोशिश की है कि एक एक मेंबर जो मौजूद था उसकी वह हाजिरी भी और उसकी तस्वीर भी रिकॉर्ड की जाए। सुबह अदालत आलिया में जो मामला सब जुडिस है उसके नतीजे में वोट ऑफ कॉन्फिडेंस का जो है वो दिन मुकर्रर होगा और उस दिन जो है वो वोट ऑफ कॉन्फिडेंस जो है वो तमाम रूल्स के तहत जो है जो मुतलका रूल्स हैं उसके तहत होगा। तो नंबर इनके पास आज भी पूरा नहीं था और नंबर इनके पास आइंदा भी नहीं होगा और चौधरी परवेज इलाही जो है ये वोट ऑफ कॉन्फिडेंस लेने में नाकाम आज भी हैं और कल भी रहेंगे। मुस्लिम लीग नून ने गिनती जाली करार दे दी। धोखाधड़ी को तस्लीम नहीं करेंगे। परवेज इलाही ने नाराज मेंबरान को असेंबली ना तोड़ने का हल्फ देकर राजी किया। विफाकी वज़ीर दाखिला का दावा, स्पीकर ने आइन को बुलडोज किया। पॉइंट ऑफ ऑर्डर न लेना ज्यादती है। रात के अंधेरे में गिनती फ्रॉड है। मलिक अहमद खान की मीडिया टॉक। परवेज इलाही को धौंस धांधली की आदत पड़ गई। कानूनी चाराजोई का हक महफूज रखते हैं। अता तारड़ की गुफ्तगू। बारात लेकर आने वालों की डोली और झोली खाली हो गई। नून लीग सिर्फ रायवंड के कोने की जमात। हमने चोरों को घर के अंदर तक महदूद कर दिया। पिछले 1 माह से शोर मचाने वालों को सरप्राइज मिल गया। खरीदो फरोख्त के आदी लोगों को पता चल गया ये बिकाऊ माल नहीं। वजीर आला परवेज इलाही का एतमाद के वोट पर अरकान से इजहार तशक्कुर। इमरान खान के विजन पर चलने का इरादा। मुस्लिम लीग नून ने मुत्तहिदा अपोजिशन के रहनुमाओं का हंगामी इजलास तलब कर लिया। एतमाद के वोट की कार्रवाई का मामला सुबह लाहौर हाईकोर्ट के सामने रखने का फैसला किया जाएगा। लाहौर हाईकोर्ट में अलग से पिटीशन दायर करने पर भी गौर होगा। एक चीज कही गई कि देखें पीटीआई की कोई फ्यूचर नहीं है। इमरान खान पे हमने रेड लाइन लगा दी है। जैसे ही मेरी टांग ठीक होगी मैं फिर सड़कों पे होऊंगा, मैं फिर पब्लिक के अंदर होऊंगा। जिस वक्त मैं निकलूंगा
یہ جو کہہ رہے ہیں نا ریڈ لائن ڈرا کی ہوئی ہے, یہ میں آپ کو ریڈ لائن مٹا کے دکھاؤں گا. آپ جتنی مرضی انجینئرنگ کر لیں, نتیجہ وہی ہونا ہے جو بھی یہ پچھلی الیکشنز میں, بائی الیکشنز میں ہوا ہے. ٹانگ ٹھیک ہونے کے بعد پھر سڑکوں پر آؤں گا, ریڈ لائن مٹا کر دکھاؤں گا. اتحادیوں کو نون لیگ میں شمولیت کے لیے دھمکیاں دی گئیں. زرداری لاہور میں آ کر فیل ہو گئے. صرف گندے انڈوں نے پارٹی چھوڑی. رانا ثناءاللہ جیسے لوگ ملک پر مسلط. امپورٹڈ حکمرانوں نے ہر چیز تباہ کر دی. اب ڈسپرین سے کینسر کا علاج کرنے کی کوشش ہو رہی ہے. ان کی معاشی پالیسی بھیک مانگنا ہے. جنیوا میں بھی یہی کچھ ہوا. تحریک انصاف بھاری اکثریت سے دوبارہ اقتدار میں آئے گی. عمران خان کا پارلیمانی پارٹی سے خطاب. 9.7 ارب ڈالر اس کی اماؤنٹ بنتی ہے, اور اب ہمارے اپنے سائٹ پر ہے. ہمیں اب کس طریقے سے اس کی ایک ایک پائی کو ہم نے استعمال کرنا ہے, کس طرح شفافیت کے ساتھ تمام نے مل کر, صوبائی حکومتوں نے تمام نے مل کر. اور آپ نے دیکھا کہ اور یہ بدقسمتی کی بات ہے, شومی قسمت, کہ اس جو تقسیم در تقسیم قوم میں کر دی گئی ہے اور جو زہر گھولا گیا ہے, اس کے باوجود پوری قوم نے دیکھا اور پوری دنیا نے دیکھا کہ وہاں پر جنیوا میں وفاق نہیں, صوبے سب موجود تھے. سیاسی مخالفین کے بدترین پروپیگنڈے کے باوجود جنیوا کانفرنس انتہائی کامیاب. پاکستان کے لیے 9.7 ارب ڈالر کی امداد کے وعدے ہوئے. عالمی برادری کا اعتماد اور پاکستانی عوام کے ساتھ یکجہتی کا اظہار قابل تحسین ہے. بال اب ہمارے کورٹ میں ہے. ایک ایک پائی کو شفافیت کے ساتھ استعمال کریں گے. سیلاب متاثرین کی تعمیر نو, بحالی اور دوبارہ آباد کاری کے لیے بھرپور کوششیں کریں گے. وزیر اعظم کی وفاقی وزراء کے ساتھ پریس کانفرنس. دوست ممالک سے تشکر کا اظہار. جو ضروریات تھا انٹرنیشنل کمیونٹی کی طرف سے وہ پورا ہوا. جو فالس پرسیپشن تھا کہ پاکستان دنیا میں آئسولیٹڈ ہے, وہ انشاءاللہ ہمیشہ کے لیے دفن ہو گیا. اور جو پاکستان کی معیشت کے بارے میں غلط جو ایک امپریشن دیا جا رہا تھا, وہ آپ نے اس کانفرنس کے تھرو, آپ کی محنت کے تھرو, آپ کی قیادت میں, اس کو بھی ہم نے اب صحیح جواب دیا. کامیاب جنیوا کانفرنس ملکی معیشت کو نقصان پہنچانے والوں کو منہ توڑ جواب. پاکستان نے اپنا ٹارگٹ پورا کر لیا. دنیا 9 ارب ڈالر سے زائد کی سرمایہ کاری کے لیے تیار. عالمی تنہائی کا تاثر ہمیشہ کے لیے دفن ہو گیا. کورونا اور معاشی مشکلات کے باوجود عالمی برادری ہمارے ساتھ کھڑی ہے. وزیر خارجہ بلاول بھٹو کا اظہار خیال. اب سب نے مل کر جو ضمانت لی تھی, کیا وہ ضبط ہو چکی ہے یا آپ اس ضمانت میں قائم ہیں؟ آپ اپنا فیصلہ بتائیں, اپنا فیصلہ بتائیں. ہم اپنے فیصلے میں آزاد ہیں. بلدیاتی انتخابات پہلے سے ہی غیر شفاف قبول نہیں کریں گے. صحیح وقت پر صحیح راستہ اختیار کر لیا. جب ہم سڑکوں پر آتے ہیں تو ایوانوں میں تالے لگ جاتے ہیں. ہماری قربانیوں کو کمزوری اور غلامی نہ سمجھا جائے. اگر ہم نے حصہ نہ لیا تو شہر میں کوئی الیکشن نہیں ہوگا. خالد مقبول صدیقی کی للکار. لاہور کے علاقے گارڈن ٹاؤن سے مبینہ طور پر لاپتہ احمد فاران گھر پہنچ گئے. مونس لاہی کے دوست 4 روز سے لاپتہ تھے. لاہور ہائی کورٹ میں پیش. عدالت نے بازیابی کی درخواست نمٹا دی. ملک کے بیشتر علاقوں میں شدید سردی کی لہر. آزاد کشمیر مری. گلیات میں پہاڑوں نے سفید چادر اوڑھ لی. ہنزا میں پارہ -6, زیارت -5, سکردو -4, قلات اور استور میں -3 ڈگری تک گر گیا. اسلام آباد, کوئٹہ, پشاور اور دیگر علاقوں میں وقفے سے بارش. لاہور میں بوندا باندی. معروف اداکار ماجد جہانگیر کراچی کے گلستان جوہر قبرستان میں سپرد خاک. نماز جنازہ میں شوبے ستاروں, عزیز و اقارب اور شہریوں کی شرکت.